आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपके दूसरों से बाहमी ताल्लुकात बिला वजह मुतासिर होने का अंदेशा है, लेकिन अपने आप को जोशीला बनाने से गुरेज करें, चाहे अपने प्यारों की जानिब से कितनी ही तंजिया बातें क्यों न की जाए। इसके अलावा किसी भी किस्म की तकरार से बचें। अपने बुजुर्गों से बातचीत के दौरान अपना लहजा इंतहाई धीमा रखें और अपनी तलखी को जाहिर ना होने दें। आज अपने अहल खाना और अपने प्यारों की मोहब्बत भरी ज़रूरियात का ख़ास ख्याल रखें। इसके अलावा अपने आप को हालात के मुताबिक ढालने की कोशिश भी करें। किसी की गलतियों के बारे में उंगली उठाने की कोशिश करके मुस्तकिल दुश्मनी की बुनियाद ना रखें। बस इन्हें इनके हाल पर ही छोड़ दें तो बेहतर रहेगा। बुर्ज दिलर। आज दूसरों से अपने बाहमी ताल्लुकात में ख़ास एहतियात बरतना बहुत ज़रूरी होगा। ख़ासकर अपने काम की जगह पर आपको किसी स्कैंडल का सामना भी करना पड़ सकता है, जो किसी खातून की जानिब से किसी अफवाह के फैलाए जाने की सूरत में सामने आ सकता है। ऐसे मौके पर लड़ाई झगड़े से एहतजाज बरतें और जोश में ना आएं, क्योंकि हालात बहुत जल्द मामूल के मुताबिक आ जाएंगे। अपने बारे में जो भी मनसूबाबंदी करें उसमें अखराजात का तखमीना कम से कम रखें और अपनी ख़रीदारी की ज़रूरियात को भी एक हद तक ही महदूद रखने की कोशिश भी करें। शाम में किसी जगह से आपको गैर मुतवक्का तौर पर अपनी हैसियत के मुताबिक माकूल रकम मौसूल हो सकती है। बुर्ज हूर। आज आपको किसी से हस्बे वादा रकम मिलने में ताख़ीर हो सकती है, जिससे रकम का हसूल मुमकिन ना होगा। ऐसे में अपने लिए कोई दूसरा रास्ता तलाश करने की कोशिश करें, मगर लान तान से काम ना लें, वरना बाहमी ताल्लुकात ख़राब होने के अलावा आपकी इज़्ज़त में भी फ़र्क आ सकता है। अपने आप को दोस्त अहबाब और अहले खाना के साथ पुरसुकून रखें और अपने मामूलात में जल्दबाजी या उजलत के अंसर को दाखिल ना होने दें, वरना सारे मामलात चौपट हो जाएंगे, जिसके बाद हालात को संभालना काफ़ी दुश्वार हो जाएगा। ख़रीदारी के लिए जाने से गुरेज करें, क्योंकि आपकी फजूल खर्ची घर में वजह फसाद बन सकती है, जबकि आप अपने अखराजात को कंट्रोल भी ना कर पाएंगे। बुर्ज हमल। आज किसी काम को अंजाम देने में आपकी मेहनत और लगन के चर्चे हो सकते हैं, जबकि आज पहले से अंजाम दिए गए अमूर के मुनाफा बख्श नताइज आपके सामने आ सकते हैं। मौजूदा सूरत हाल को अपने हक में ढालने की वजह से आप में थकावट और बेचैनी के आसार वाज़ेह हो सकते हैं, जिनकी वजह से आप जहरी तनाव का शिकार भी हो सकते हैं। अपने आप को पुरसुकून रखें और अपने यारों दोस्तों से मेल मुलाकात की कोशिश ना करें, बल्कि वक्त बचाकर आराम करें और ख़ामोशी से मौजूदा सूरत हाल का हल तलाश करने की कोशिश करें, वरना आपके बाहमी ताल्लुकात मुतासर हो सकते हैं। आज गाड़ी चलाने से भी गुरेज करें, वरना मुमकिना तौर पर किसी हादसे का शिकार हो सकते हैं। बुर्ज सौर। आज आपको भी दूसरे अफराद की तरह अपने जज्बात पर काबू पाना होगा, क्योंकि आप अपने काम वाली जगह पर दूसरे अहबाब के साथ पैदा होने वाली गलत फहमी की वजह से तू तकार हो सकती है। लेकिन अगर आपने ख़ुद को संभाल लिया तो अपने अफसरान से बाहमी तकरार करने से बच सकेंगे। अपने अल्फाज और लहजे पर काबू पाकर अपनी बात कहने की कोशिश में कामयाबी हो सकती है, जबकि तमाम गलत फहमियाँ भी वाज़ेह हो सकेंगी। इसके अलावा अपनी शरीक हयात या महबूब से बातचीत के दौरान अपने जोशीलेपन और गुस्से पर काबू रखें, वरना अपने बेहतरीन रिश्तों को भी मुतासर करने का बायस बन सकते हैं। इससे पूरे ख़ानदान का मजमूई माहौल भी ख़राब हो सकता है, जिसका इल्ज़ाम भी आप पर ही आएगा। बुर्ज जोज़ा। आज आपकी शरीके हयात की सोच के मुताबिक हालात ठीक नहीं हो सकेंगे, जबकि आपको भी ज़िद से काम नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इससे तल्ख कलामी भी हो सकती है। लेकिन आपको दूसरों की बात मानना चाहिए। इससे आपका मजवज़ा दौरा मनसूख होने के अलावा कम अज़ कम कुछ दिनों के लिए मुलतवी भी हो सकता है। अपनी तख्लीकी सलाहियतों को दोबारा से अमली मैदान में इस्तेमाल करके ही असल कामयाबी का हसूल मुमकिन बना सकेंगे। जिस काम के बारे में बहुत अरसे से आप किसी खबर के मुंतज़िर थे, वो आज आपको मिल सकती है। इसके बाद ही किसी सफ़र की तैयारी को हतमी शक्ल देने के लिए अपने प्यारों से मशावरत करेंगे, क्योंकि इसमें उनके ज़ाती मफादात भी वाबस्ता हैं। बुर्ज सरतान। आज अपने ऐसे कामों की अंजाम दही में इंतहाई एहतियात का मुजाहरा करें, जिनका ताल्लुक दूसरों से हो या जिनमें आपको मुतहरिक होना पड़े। आज गाड़ी चलाने से गुरेज करें, क्योंकि आप ज़हनी तौर पर मुस्तैद ना होंगे, जिससे आप किसी भी हादसे का शिकार हो सकते हैं। अगर कोई मजबूरी सामने आ जाए तो फिर गाड़ी चलाने से पहले उसे तकनीकी तौर पर लाजमी चेक कर लें,
تاکہ کسی خرابی کا خمیازہ آپ کو نہ بھگتنا پڑے۔ آج آپ کی مالی پریشانی میں کوئی کمی بیشی نہ ہو سکے گی، اس لیے اپنے آپ کو مختلف وہموں یا اندیشوں کا شکار بنانے کے بجائے اپنے معاملات کو اپنے مقدر پر ہی چھوڑ دیں اور اپنی روحانی کیفیات سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کریں۔ برج اسد، آج آپ کو مختلف دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا جن کی وجہ سے آپ میں چڑچڑا پن بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور اس جذبے میں مزید شدت اس وقت آئے گی جب آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد کا متوقع تعاون آپ کو نہ مل سکے گا۔ آپ کی ہمت و حوصلے کی داد دینی ہوگی کہ آپ نے ہر حال میں اپنے کام کو نہیں چھوڑا اور نہ ہی اسے ملتوی کیا۔ آج اپنے غصے پر قابو رکھیں ورنہ کام کی افادیت ہی سمجھ میں نہ آئے گی اور بددلی کی وجہ سے کچھ بھی منہ سے نکل سکتا ہے، اس لیے اپنے الفاظ کی ادائیگی میں محتاط رہیں ورنہ بعد میں لوگوں سے معافی مانگنی پڑے گی۔ اپنے کسی دوست کے حادثے کی بری خبر بھی آج آپ کو نہ صرف سننی بلکہ برداشت بھی کرنی ہوگی۔ برج سنبلہ، آج آپ کو دل کے آغاز میں ہی حقیقت پسندی کے جذبات سے کام لینا ہوگا، کیونکہ اپنے نئے شروع کردہ کاروبار کے بارے میں آپ کو خوش فہمی تھی، مگر بغور جائزہ لینے کے بعد آپ کا دل رنجیدہ ہو سکتا ہے اور اس بات کو چھپانا بھی مشکل ہو جائے گا، اس لیے غیر حقیقت پسندانہ توقعات مت رکھیں۔ اس کے علاوہ کچھ غیر متوقع حالات و واقعات کی وجہ سے آپ کو اپنے طے کردہ شیڈول پر عمل پیرا ہونا ممکن نہ ہوگا، اس سے بھی پریشانی بڑھ سکتی ہے، اس لیے حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں۔ آج اپنے اہم کاموں کی تکمیل میں ضد سے کام لے کر اہم فیصلے کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں کہ مسائل کا حل جذباتیت یا جوش سے نہیں بلکہ دانش مندی سے ہی ممکن ہو سکے گا۔ برج میزان، آج آپ کے لیے بھی صرف اپنے آپ کو قابو میں رکھنا ہی آپ کی اصل کامیابی متصور ہو سکے گی، خاص کر اپنے نئے شروع کردہ کاروبار سے فائدہ اٹھانے کی کوشش اس وقت تک کامیاب نہ ہوگی جب تک آپ دوسروں پر طنز کے تیر برسانا بند نہیں کریں گے۔ اپنے لچکدار رویے کی بنا پر اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد اور اپنے پیاروں کا دل جیت سکیں گے، ورنہ کسی قسم کی بحث و تکرار لڑائی میں بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ حالات کو بھی سمجھ لیں تو اپنے منصوبے بآسانی کامیاب بنا سکیں گے۔ آپ کے ہاں آنے والے مہمانوں کی جانب سے آپ کو خاص تحفہ پیش کیا جا سکتا ہے جس سے آپ کا موڈ بہت بہتر ہو سکے گا۔ برج عقرب، آپ اپنے پچھلے کئی دنوں کی طرح آج بھی تھکاوٹ اور بے چینی کا مظہر ہو سکتے ہیں، جبکہ اپنی بدحالی پر قابو پانے کی کوششیں بھی کامیاب ہوتی نظر نہ آ سکیں گی، جبکہ ذہنی دباؤ کی وجہ سے دوسروں سے بیزاری اور لاتعلقی کے جذبات بھی حاوی ہو سکتے ہیں، لیکن اس سے آپ کو اپنی ہمت نہیں ہارنا، کیونکہ آپ کے سامنے ایک واضح منزل ہے جس کے حصول میں کئی ایک مخلص احباب کا تعاون بھی آپ کو حاصل ہے۔ پھر پریشانی کی کیا بات ہے؟ لیکن اگر آپ نے اپنی صحت پر توجہ نہ دی تو سمجھ لیں کہ کسی مشکل صورتحال میں گرفتار ہو سکیں گے۔ اپنی کاروباری ترقی کے منصوبے بنانے سے گریز کرنے کے علاوہ سیر و تفریح کی سوچوں سے باہر نکلنے کی کوشش کریں۔ برج قوس، آج کے دن کا آغاز ہی کسی قسم کی مشکل خبر کے ملنے سے ہو سکتا ہے جس سے آپ کا پارا چڑھ جائے گا اور شاید اسی وجہ سے آپ کی اپنے کاروباری شراکت دار سے منماری بھی ہو سکتی ہے یا کم از کم تعلقات ضرور متاثر ہو سکتے ہیں۔ اپنے جذبات پر قابو پائیں اور اپنی اصل سرمایہ کاری کو محفوظ بنانے کی کوششوں کا آغاز کریں، اور جتنے بھی افراد نے اپنے وعدے پورے نہیں کیے ان کے بارے میں سنجیدگی اختیار کر کے نئی منصوبہ بندی کریں اور اپنے تعلقات میں تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ لڑائی جھگڑے سے بالاتر ہو کر اپنے وعدے پورے کریں۔ اگر آپ لڑائی جھگڑے سے خود کو محفوظ رکھ سکیں تو یقینی طور پر آپ کا کاروبار ترقی کرتا ہوا نظر آ سکے گا۔